जिसकी लेखिका है रज़िया सज्जाद ज़हीर। और ये कहानी है भारत और पाकिस्तान के विभाजन के समय जो अलग विस्थापित हुए। विस्थापित मतलब जो हिंदू जो थे, जो पाकिस्तान में जिनका जन्मभूमि था, वो भारत आए। भारत से जो कुछ मुस्लिम थे वो पाकिस्तान चले गए। तो जो लोग अपना जो जगह को छोड़ करके उस समय विस्थापित हुए हैं, तो वो लोगों के दिलों में अपने उस जगह के लिए जहाँ पर वो पैदा हुए हैं एक लगाव रहता है। और ऐसी ही कहानी जब हम देखते हैं, साफिया नाम की एक लड़की रहती है और उनके घर के बाजू में एक सिख परिवार के घर में कीर्तन होता है। कीर्तन होता है मतलब उनके घर में पूजा पाठ का कार्यक्रम होता है। तो वहां पर साफिया जाती है। तो वहां पर जब साफिया जाती है तो वहां पर एक बूढ़ी सी औरत को देखती है, सिख औरत को देखती है। और जब वो देखती है तो उनको देखते ही रह जाती है, क्योंकि जो सिख जो महिला थी वो साफिया की हूबहू माँ के जैसे ही दिखती थी। तो साफिया की माँ का तो देहांत हो गया था, निधन हो गया था। और वो बार बार उस सिख महिला को देखती है। तो वो सिख महिला को भी ऐसा लगता है कि ये बच्ची मुझे बार बार क्यों देख रही है, बार बार क्या बात है। तो वो जो सिख महिला रहती है वो अपनी उसकी बहू से पूछती है कि ये जो लड़की आई है हमारे घर में, ये मुझे बार बार देख रही है, ये कौन है। तो उनकी बहू बताती है कि हमारे पड़ोस में रहने वाली है, अरे मुस्लिम है, और ये कल लाहौर जा रही हैं। क्योंकि जो साफिया थे उसके भाई लोग, उनके परिवार के लोग लाहौर में रहते थे। तो वो लोग इनकी शादी हो गई थी, ये यहीं पे रह गई थी। लेकिन इनके जो भाई लोग थे वो विभाजन में पाकिस्तान जाकर के बस गए थे लाहौर में। तो ये लाहौर जाने वाली थी अपने भाइयों से मिलने के लिए। तो लाहौर का जैसे नाम सुना उस सिख महिला ने, तो साफिया के पास आकर के बैठ जाती हैं। और एक और मतलब जैसे भजन कीर्तन चलते रहता है। और दूसरी ओर जो महिला, जो सिख महिला है या जो साफिया है, वो जो भारत विभाजन के समय में जो हाल था, जो मुसीबतें थी, जो परेशानी थी, जो तकलीफें जो उन्होंने झेली थी, वो बताते रहती हैं एक दूसरे को। क्योंकि जो सिख महिला थी वो लाहौर में पैदा हुई थी और विभाजन के कारण उसे भारत आना पड़ा था। और साफिया जो थी वो तो भारत में ही पैदा हुई थी, अजमेर में, राजस्थान के। लेकिन उसके भाई या उसके जो परिवार के लोग थे वो लाहौर चले गए थे। तो वो उनसे मिलने जा रही थी, 15 दिन का उसको वीजा मिला था और वो अपने भाइयों से मिलने के लिए जा रही थी। तो जब ये बात उस सिख महिला को पता लगता है कि साफिया लाहौर जा रही है, तो वो उसका दिल खुश हो जाता है, क्योंकि लाहौर उसका जन्म स्थान रहता है। वहां पर पली बड़ी, अपने जिंदगी का बहुत साल वहां पर उन्होंने बिताया था। और वो बोलती है कि जो सिख महिला और साफिया फिर आपस में बात करते रहते हैं। इधर जब भजन कीर्तन जब समाप्त हो जाता है, तो जो सिख महिला थी वो बहुत सारे चीजों को देती है उस साफिया को। और बोलती है कि वो आप लाहौर जा रही हो, है ना, तो मैं आपके लिए लाहौर से कुछ लाऊं। तो जो सिख महिला जो रहती है वो बोलती है ठीक है, आप लाहौरी नमक ले हेलो। आना। लाहौरी हेलो। नमक। हेलो हाँ सर। बेटा। हाँ। सर ये साफिया मुसलमान है? हाँ। हाँ, ओके, बताइए सर। हाँ, साफिया मुस्लिम है। और जो सिख महिला के घर में जाती हैं वो, और जो सिख महिला है उसको माँ की हूबहू, उसकी फोटो कॉपी उनकी माँ की जैसी दिखती हैं, माँ की जैसा उनका पहनावा रहता है। तो साफिया उनसे बहुत अट्रैक्ट हो जाती है, उनसे बहुत आकर्षित हो जाती है, उसमें अपनी माँ का रूप देखने लगती है और बार बार देखती है। तो सिख महिला भी उसके ऊपर में प्यार बरसाती है। वो बोलती है बच्ची मुझे क्यों देख रही है, छोटी सी बच्ची है जो मुझे देख रही है बार बार। फिर अपनी बहू से पूछती है तो बहू बता देती है कि ये पड़ोसी की है, मुसलमान है। और ये अपने भाइयों से मिलने के, अपने भाइयों से मिलने के लिए लाहौर जा रही है। तो लाहौर का नाम सुनते ही जो सिख महिला जो रहती है वो बहुत खुश हो जाती है, क्योंकि लाहौर में उस सिख महिला का जन्म हुआ था, वहीं वो पली बढ़ी थी, वहीं से वो आई थी। अब वो साफिया जो रहती है वो जाती है अपने भाइयों के पास में, 15 दिन वहां पर गुजारती है। सब भाइयों से बहुत प्यार मिलता है, आसपास के तमाम रिश्तेदारों से मिलती है, बहुत सारे सब गिफ्ट देते हैं, बहुत सारा चीज लेते हैं। और
ساتھ میں جو مہیلا بولتی ہے میرے لیے لاہوری نمک لے کر کے آنا، تو لاہوری نمک کو بھی وہ ساتھ میں رکھ دیتی ہے، وہ اپنے ساتھ میں رکھ لیتی ہے۔ تو جو ان کا بھائی پولیس میں رہتا ہے، صافیہ کا جو بھائی رہتا ہے، ایک بھائی پولیس میں رہتا ہے، تو بولتا ہے بہن یہ نمک کہاں لے جا رہی ہو؟ تو وہ بولتا ہے کہ میں اسے جو ایک ماں ہے، میری جو ہندوستان میں ماں ہے، میں اس کے لیے لے جا رہی ہوں۔ تو اس کا بھائی آشچرچکت ہو جاتا ہے، بولتا ارے اپنی ماں تو ختم ہو گئی، تو کون سی ماں کی بات کر رہی ہے؟ تو پھر وہ بتاتی ہے نہیں، ایک مہیلا ہے، سکھ مہیلا ہے، اور ہو بہو مجھے ماں کے جیسے ہی دکھتی ہیں، تو مجھے ماں ہی مانتی ہوں، اور ماں کے جیسا ہی وہ مجھے پیار بھی کرتی ہیں، اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ لاہوری نمک لے کر کے آنا۔ اب ان کا بھائی بتاتا ہے کہ یہاں سے لاہوری نمک آپ ہندوستان بھارت دیش نہیں لے جا سکتے، کیونکہ نمک لے جانا، لاہوری نمک لے جانا غیر قانونی ہے، ایسا وہ کہتے تو بولتے ہیں کہ ہندوستان کے حصے میں، یا آپ لوگ اپنی بھائی اپنی بہن کو بولتا ہے کہ آپ لوگوں کے حصے میں تو بہت سارا نمک آیا ہے، تو بہن تھوڑی سی غصہ ہو جاتی ہے، بولتی ہے میں اپنا حصے کا بات نہیں کر رہی ہوں، مجھے تھوڑی سی وہاں کا لاہوری نمک چاہیے، میری ماں نے مجھے منگوایا ہے۔ تو اس پرکار سے پھر وہ بھائی کو سمجھاتی ہے کہ ایسا ماں کے جیسی دکھتی ہے ایک مہیلا، اور انہوں نے مجھے کہا ہے میں اپنا وعدہ تو نبھاؤں گی۔ تو بولتا ہے بھائی اس کا یہ تو ٹھیک ہے بہن، تو لے جائے گی تو، لیکن راستے میں کسٹم، جو کسٹم رہتا ہے وہاں اگر وہ لوگ پکڑ لیے تو تجھے وہ جیل بھی ہو سکتا ہے، اور ساری چیزیں جبت بھی ہو سکتی ہیں۔ تو صافیہ بہت سمجھاتی ہے، تو پھر اب اس کے دل اور دماغ میں یہی چلتے رہتا ہے کہ ماں مجھے منگائی ہے کہ میں کیسے لے جاؤں، تو چھپا کے ہی لے جاتی ہوں، تو جو گفٹ والے سامان رہتے ہیں اس کے ساتھ میں نمک کو تو باندھ کر کے وہ لے جاتی ہے۔ اب بھائی بہن بات کرتے رہتے کہ بولتے ہیں کہ دیکھ اگر پکڑ لیے تو بہت مشکل ہو جائے گا، بولتے جو بھی ہوگا بھائی، میں ماں نے منگایا ہے تو میں لے جا کر کے ہی رہوں چاہے کچھ ہو جائے۔ اب وہ اپنا سب سامان پیک کرتی ہیں بچوں، اور واپس ٹرین میں آنے کے لیے بیٹھ جاتی ہیں، اور اس کے دل اور دماغ میں ابھی بھی چلتے رہتا ہے کہ نمک جو تھا ماں نے جو منگایا ہے اسے وہ رکھ لیتی ہے۔ تو جو پھل والے جو ٹوکری رہتی ہے اس میں وہ نمک کا پڑیا کو بھی رکھ لیتی ہے، تو پھلوں کی ٹوکری کی اس کی جانچ نہیں ہو رہی تھی، تو وہ لے کر کے کیا کرتی ہے اپنے پرس میں رکھ لیتی ہے بچوں، ٹھیک ہے، پرس میں رکھ لیتی ہے۔ اور اس کے بعد میں کیا ہوتا ہے کہ جب وہ ویٹنگ روم میں بیٹھی رہتی ہے تو کسٹم آ رہے اس کے پاس میں آتے ہیں، اس کے سامان کو جانچ کرتے ہیں، تو جانچ کرتے ہیں تب صافیہ خود سے وہ نمک نکالتی ہے، اور وہ بولتی ہے کسٹم والے کو دکھا کر بولتی ہے کہ یہ پڑیا میں اپنی ماں کے لیے بھارت میں لے جا رہی ہوں۔ تو جو کسٹم والا جو آفیسر رہتا ہے وہ نمک کی پڑیا کو واپس اس کے پرس میں ہی واپس رکھ کر کے بولتا ہے آپ اسے اچھی طرح لپیٹ کر کے رکھ لیجئے، اور اس کا آپ ذکر نہ کریں۔ تو قانون بھی جو ہے وہ لوگوں کے لیے ہے، دلوں کے لیے نہیں ہے۔ یہاں پر پھر اور وہ جو پاکستان کا جو کسٹم آفیسر جو رہتا ہے وہ بولتا ہے کہ میرا جو جنم ہے امرتسر میں ہوا تھا، ہے نا، تو وہاں پر بھی جا کر کے آپ دیکھیں گے کہ وہاں میری جنم بھومی ہے، وہ میری ماتر بھومی ہے، اور وہاں سے مجھے بہت لگاؤ ہے، اور وہاں سے کوئی چیز اگر کوئی لائے گا تو مجھے بہت خوشی ہوگی۔ تو وہ اس پرکار کرتا ہے، اور پھر وہ نمک کی پڑیا لے کر کے وہ واپس آتی ہے۔ تو بھارت دیش میں بھی جو کسٹم میں ادھیکاری جو رہتے ہیں وہ لوگ بھی اس کی جب جانچ کرتے ہیں بچوں، تو وہاں پر جو جانچ کرنے والا جو ویکتی جو رہتا ہے سنیل داس گپتا بول کر کے، وہ بھی اس کو بھی یہ دکھا دیتی ہے مہیلا صافیہ کہ میں اپنے ساتھ نمک لے جا رہی ہوں، تو وہ بھی یہی بولتا ہے کہ میرا جنم تو پاکستان میں ہی ہوا تھا، اور وہ میرا ملک ہے، میرا دیش رہا ہے وہ، اور ڈھاکہ کے بارے میں وہ کہتا ہے، چونکہ بنگال کے بارے میں جو پاکستان میں مل گیا ہے، اور وہ بھی میرا دیش رہا ہے، اور وہاں سے بھی اگر کوئی بھیٹ سوروپ کوئی کسی چیز کو لاتا ہے تو بہت خوشی ہوتی ہے، تو آپ اسے رکھ لیں۔ تو دونوں کسٹم والے کو معلوم تھا کہ نمک لے جانا غیر قانونی ہے، لیکن وہ جو بھاوناؤں میں لے کر کے جو صافیہ جو جاتی ہے، اور تو وہ بھاوناؤں کو وہ کسٹم والے دونوں طرف کے لوگ یہ سمجھ جاتے ہیں کہ مہیلا چرا کر کے نہیں لے جا رہی ہے، لیکن اپنی ایک ماں کے لیے گفٹ کے روپ میں اسے لے جا رہی ہے۔ تو اس پرکار سے جو صافیہ جو رہتی ہے وہ اپنی ماں کے لیے گفٹ لے کر کے آ جاتی ہے۔ تو یہ پورا کہانی کا آثار ہے بچوں۔
ठीक है, इससे संबंधित या कोई मन में आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न चल रहे होंगे, मुझे मालूम है, तो आप अगर कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। तुम अपना लेके बैठ, हाँ पंखा चालू करो, बैठो ना तुम अपना, इधर बैठो, तुम अपना बैठो नूर। हाँ हाँ बेटा बोलो। सर जैसे कि आपने बताया कि जो कस्टम वाले थे उन्होंने भावनाओं को महत्व दिया और उन्होंने साफिया को जाने के लिए कह दिए, तो सर एक्चुअल में हमें ऐसे ही होना चाहिए, मतलब आपके हिसाब से कैसे होना चाहिए सर, भावनाओं के ऊपर या फिर कानूनन? देखिए भावनाओं के ऊपर में रहेंगे तो संबंध अच्छे रहेंगे। कानून क्या रहता है कि कानून सिर्फ हम ये देखते हैं कि कानून जो है वो लोगों की कोई गलत काम करता है, कोई भ्रष्टाचार करता है या कोई चोरी करता है, वो उस कानून के डर से ना करे, इसके लिए कानून बनाया जाता है। लेकिन अगर उस कामों से अगर कोई कानून नहीं टूट रहा है, उस काम से अगर किसी की भावनाएं मजबूत हो रही हैं, लोगों में भाईचारा और विश्वास का जो भाव वो बढ़ रहा है, तो वो चीज होना ही चाहिए। कम करो, कम करो, दरवाजा बंद करो। हाँ बेटा, और किसी का कोई प्रश्न? सर उसे लाया क्यों नहीं जा रहा था? हाँ सर उस नमक को लाया क्यों नहीं देने रहा था? देखिए कानून बहुत सारा चीज बच्चों, आप एक चीज जानते होंगे, खसखस, लड़कियां जानती होंगी, लड़के लोग भी कुछ जानते होंगे। खसखस एक व्हाइट व्हाइट कलर का बिल्कुल बारीक बारीक सा दाना रहता है, जो उसमें डाला जाता है, खाने पीने में डालते हैं, आप लोग जानते हैं। हाँ, आपको मालूम है कि ये खसखस लेकर के अगर आप विदेश गए है ना, तो आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा आज भी, क्योंकि खसखस को बहुत सारे देशों में बैन करके रखा है और उसे वो मादक पदार्थ के रूप में लेते हैं। तो भारत और पाकिस्तान का जब विभाजन हुआ तो लाहौरी नमक, अभी भी बच्चों वहां पर जो नमक मिलता है, जिसको लाहौरी नमक, सेंधा नमक भी कहते हैं जिसे, वो एक पूरा पहाड़ है बच्चों वो। और पहाड़ को वो लोग काट काट करके, तोड़ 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 करके जो बेचते हैं, जो आप लोग फल्ली दाना आप लोग जब खरीद के खाए होंगे, उसके साथ में एक नमक मिलता है, वो नमक वहां का ही प्रोडक्ट है, मतलब पहाड़ है बच्चों वहां पर, उस नमक के पहाड़ है। आप YouTube में देखिएगा तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा। तो वो नमक लाना मतलब गैर कानूनी था उस समय, और अभी का तो मुझे पता नहीं, लेकिन आज भी होगा, क्योंकि जो चीज जिस देश का है तो बगैर अनुमति के उन चीजों को नहीं ले जाया जा सकता। और किसी का कोई प्रश्न? और किसी का? हेलो हेलो सर। हाँ बेटा। सर ये लाहौर तो पाकिस्तान में नहीं है ना, भारत में है? नहीं बेटा, पाकिस्तान का शहर है लाहौर, तो भारत अभी में नहीं। बोलिए एक जो अभी बोले ना, एक अमृतसर का के वो भी तो भारत में है, वहां से भी कुछ उसको लाने नहीं देता। नहीं तो अमृतसर भारत, अमृतसर पंजाब में है, भारत में है। लाहौर पाकिस्तान में है। जब आजाद हमारा देश नहीं हुआ था, तब तो पूरा एक था, पूरा देश एक था, पूरा भारत देश, जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और जो भारत है, सारी चीजें भारत भारतीय महाद्वीप या भारत देश में आती थी। लेकिन जब बंटवारा हो गया तो उसके बाद में, बंटवारा हो जाने के बाद में वो शहर अलग हो गए, वो अलग चले गए। और मैं आप लोगों को बताऊं कि मैं जिस शहर में रहता हूँ, जगदलपुर, यहाँ पर एक सिंधी फैमिली है बच्चों, सिंधी फैमिली है। तो वहां पे उनके एक बुजुर्ग अभी खत्म हो गए वो, लेकिन जब मैं उनके यहाँ, उनके किराने की दुकान थी बच्चों, तो मैं उनके वो लोग सिंध से आए थे, पाकिस्तान से आए थे वो लोग, यहाँ पर आकर के बसे थे जगदलपुर में। अभी भी उनके बच्चे लोग हैं। और जब मैं उनके पास में जब जाता था तो वो जो हम सामान जो लिखते थे, वो उर्दू में ही लिखते थे। और वो उनका जन्म भी वहीं पे हुआ था, सिंध में हुआ था, वहां से वो आकर के, और वो बोलते भी बहुत साफ उर्दू थे और लिखते भी उसी में थे, हिंदी उनको आता ही नहीं था। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो विभाजन की त्रासदी को झेले हैं, और बहुत सारी ऐसी फिल्में भी आई हैं जिसमें देखे, तो जिस परिवार के लोगों ने विभाजन को झेला है, देखा है, वो लोग आज भी उस दुख और दर्द को महसूस करते हैं।
آج بھی ہیں بہت سارے لوگ جن کے پریوار کے لوگ ادھر ہیں یا ادھر ہیں، تو آنا جانا کے لیے آج بھی تڑپتے ہیں، ترستے رہتے ہیں. تو یہ سب چیزیں چلتی رہتی ہیں بچوں. हेलो सर, ہاں بیٹا. ढाका भी पाकिस्तान में है? ہاں بیٹا، ڈھاکہ پاکستان نہیں، سوری ڈھاکہ پاکستان نہیں، بنگلہ دیش میں ہے بیٹا. پاکستان پہلے دو بھاگوں میں تھا، ایک اتری پاکستان، ایک پشچمی پاکستان. تو جو ادھر والا جو پاکستان تھا 1971 میں جو یدھ ہوا تھا اندرا گاندھی جی نے کے نیترتو بھارت نے جب لڑا تھا، تو وہاں پر پاکستان کو اس الگ ٹکڑا کو بھارت کے ساتھ مل کر کے وہاں کے لوگوں نے لڑا اور جیتا، اور وہاں کو الگ بنگلہ دیش کے نام سے ایک الگ دیش بن گیا. تو جو بنگلہ دیش ہے وہاں کی راجدھانی آج بھی ڈھاکہ ہے بچوں. यस. اور کسی کا کوئی پرشن؟ अच्छा जी, किन्नू سر किन्नू بتائیں यानी क्या اس होता کو है? برابر بتائیے تو. ہاں ڈالی. ڈھاکہ والا. ہاں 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 ڈالی کچھ بول رہی تھی، پھر بتاتا ہوں. ہاں بولو. अच्छा जी, मैं बोल रही थी कुसुम. ہاں کسم، ہاں بولو کسم. अच्छा जी, कीनू ओ यानी क्या होता है? ऐसा बुक में लिखा है, एक सेंटेंस है कि अच्छा अगर इसे किनुओं की टोकरी में सबसे नीचे रख लिया जाए तो इतने किनुओं के ढेर में भला कौन इसे देखेगा. तो आप सब्जी फलों की टोकरी के बारे में बताया चाचा जी, तो यहाँ पे किनुओं यानी फल की टोकरी है चाचा जी. ہاں کیوں مطلب پھل کی ٹوکری کو وہاں پر اس بھاشا میں کینو کہا جا رہا ہے. जी. ہاں کوئی بچے کا کوئی پرشن تھا؟ سر جو ابھی بتا رہے تھے نا مطلب ڈھاکہ کے بارے میں، اس کو ایک بار اور بتائیے نا جو بتائیں ابھی. ہاں یہ تھا کہ میرے پڑوس میں ایک سندھ سے آیا ہوا پریوار ابھی بھی رہتا ہے، لیکن جو فیملی جو آئی ہے تو وہ وہاں سے وستھاپت ہو کر کے آئے تھے. تو آج بھی ان کے جب تک میں ان کا پریوار میں جب کرانہ کی دکان تھی ان کی، تو جیسے ہم سامان لینے گئے تو وہ لوگ لسٹ بناتے یہ سامان اتنے کا، یہ سامان اتنے کا. تو ان کے یہاں کافی بڑا کرانے کی دکان تھا، تو وہ اردو میں ہی لکھتے ہیں. تو میں ان سے پوچھا تھا دادا آپ اردو میں لکھتے ہو؟ کیونکہ اردو تو میں بھی پڑھا ہوں بچوں. تو آپ اردو میں لکھتے ہو تو آپ یہ کہاں سے سیکھے؟ ہلو سر. ہسٹری بتائے تھے کہ نارائن میں سر پلیز نہیں ہوں، نارائن غصہ نہیں ہوں بیٹا میں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بیٹا. سر پلیز سر مجھے معاف کر دیں، مجھے بہت غلط. نہیں میں ناراض نہیں ہوں، ناراض تو میں بچوں سے تو ہو رہا تھا سر کل رات میں. سمجھ میں کیا نہیں ہو جاتا سر، اب کیا کروں سر. سر ایک بات بول رہا ہوں سر، مجھے سر میں ایسا آپ مدد سب کا کر تھرو سے ایسے کرتے ہیں سر. میں ایسے ہی پوچھ معاف کر دینا سر. اور سر آپ کے یہاں کل عید ہے سر، ہم عید کے بارے میں جانتے ہیں لیکن یہ نہیں جانتے کہ کیا ہوتا ہے سر. اور کل چھٹی بھی ہے. چلیے مبارک ہو آپ کو بھی بہت بہت. ہاں چلیے. اور کسی کا کوئی پرشن؟ سر جو بتا رہے تھے آپ وہ پورا نہیں بتائیں. हाँ सर. وہ جو پریوار تھا وہ سندھ سے آیا ہوا تھا بچوں. پھر ابھی بس گیا، وہ لوگ جگہ بھی خرید لیے، لے بھی لیے. لیکن وہ لوگ بھی 1947 میں جب بھارت اور پاکستان کا جب وبھاجن ہوا تو اس سمے وہ وہاں سے چھوڑ کر کے سندھ جگہ کو چھوڑ کر کے یہاں پر آ کر کے بسے، جگدل پور میں بسے وہ لوگ. تو وہ ان کی جو بولی تھی وہ سندھی تھی، سندھی میں ہی بات کرتے تھے. سندھ کا ایک بولی ہوتا ہے جیسے بنگالی ہے، بھاترا ہے، یا چھتیس گڑھی ہے، یا اڑیا ہے، ویسے سندھی میں ہی وہ زیادہ بات کرتے تھے. ہندی سمجھ جاتے تھے وہ، لیکن لکھنے ان کو نہیں آتا تھا. ان کو سندھی بھاشا آتی تھی اور اردو بھاشا آتی تھی. اردو ہی میں کیونکہ ان کی شکچھا دیکشا تھی جو وہاں پر جو سندھ میں ہوئی تھی تو اردو میں ہی ہوئی تھی، تو گنتی بھی وہ اردو میں ہی لکھتے تھے. ہاں مطلب سر یہ لوگ پہلے کہاں رہتے تھے؟ پہلے سندھ پاکستان میں رہتے تھے. ہاں. اس کے بعد میں وہ لوگ ہاں سر یہ اردو کو لکھتے ہیں بس ہے نا، بولتے بھی ہیں کیا؟ اردو کا بھاشا جو ہے وہ دیوناگری یہی بھاشا ہے. شبد کچھ الگ ہیں، جیسے ہم کسی کو بلا رہے تو تشریف لائیے، تو کچھ شبد ایسے ہیں جو اردو کے شبد الگ ہیں، لپی الگ ہے، لیکن جو بول چال کی جو بھاشا ہے وہ ایسی ہی ہے.
आप जैसे अगर पाकिस्तानी भाषा पाकिस्तान के लोगों की जो बात अगर सुनेंगे तो वो हिंदी के ही शब्दों का प्रयोग करते हैं। हिंदी जो उर्दू है वो हिंदी से ही जन्मी है बच्चों, हिंदी से ही उसका जन्म हुआ है, तो हिंदी की वो समझो छोटी बहन है उर्दू। ठीक है, यस सर। चलिए बहुत अच्छा। टेस्ट सभी ने बनाया है? यस सर। गोदावरी है? अच्छा दामिनी